दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अय्यूब। आप देख रहे हैं अल-फ़हद इवनिंग अकेडमी। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा टेंसेस क्या है। हम इस वीडियो के ज़रिए बाकायदा टेंसेस का आगाज़ करने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं टेंसेस क्या है। सबसे पहले मैं लिखता हूं टेंसेस। टेंसेस को उर्दू में ज़माना कहा जाता है। ज़माना क्या चीज़ है? ज़माना बहुत ही आम वर्ड है, बहुत ही नॉर्मल वर्ड है। हम अपनी डेली लाइफ में ये वर्ड यूज़ करते रहते हैं। ज़माना बहुत ख़राब चल रहा है, ज़माने की बात है, काफ़ी ज़माना हो चुका। तो इस तरह के हम जो है वो वर्ड यूज़ करते हैं। मैं यहाँ पे एज एग्जांपल 3 सेंटेंस लिखता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ टेंसेस क्या है और इंग्लिश में किस तरह हम उसको डिस्क्राइब या बयान करते हैं। तो मैं सबसे पहले लिख रहा हूँ उर्दू में समझिएगा। मैं 3 एग्जाम्पल लिख रहा हूँ। फर्स्ट वन मैंने लिखा इकरार कुरान की तिलावत करता है। इसी तरह मैंने कहा गुफरान ने कुरान की तिलावत की या कुरान की तिलावत की थी। इसी तरह मैंने लिखा अय्यूब तलबा को इंग्लिश पढ़ाएगा। इकरार कुरान की तिलावत करता है, गुफरान ने कुरान की तिलावत की थी, अय्यूब तलबा को इंग्लिश पढ़ाएगा। ये 3 जुमलों पर जब हम गौर करते हैं तो हमें हर जुमला अपनी जगह एक ज़माने को बयान करते हुए नज़र आता है। मैं अगर पहले जुमले की बात करूं, इकरार कुरान की तिलावत करता है, तो मैं जब गौर करता हूं तो मुझे पता चलता है इकरार मौजूदा ज़माने में जो वक्त गुजर रहा है इस ज़माने में कुरान की तिलावत करता है। इसी तरह गुफरान कुरान की तिलावत की थी। जब मैं इस जुमले पे गौर करता हूँ तो मुझे ये महसूस होता है या मुझे ये मालूम होता है या मुझे ये पता चलता है कि गुफरान ने गुजरा हुए वक्त में तिलावत की थी। 2 घंटा पहले तिलावत की थी, 2 साल पहले तिलावत की थी, 2 अरसा पहले तिलावत की थी। इसी तरह मैं अय्यूब इस थर्ड वाले जुमलों को पर गौर करूँगा। अय्यूब तलबा को इंग्लिश पढ़ाएगा, अय्यूब स्टूडेंट्स को इंग्लिश पढ़ाएगा। तो अय्यूब न अभी पढ़ा रहा है, न पढ़ा चुका है, बल्कि वो पढ़ाएगा, यानी मुस्तकबिल में, आने वाले ज़माने में। तो ये 3 जुमलों से हमने ये अख़ज़ किया, हमने ये चीज़ निकाला कि टेंस जो है वो हर ज़माने में 3 तरह के होते हैं। कितने तरह के होते हैं भाई? 3 तरह के होते हैं। फर्स्ट वन को कहा जाता है प्रेजेंट, सेकंड वन को कहा जाता है पास्ट, थर्ड वन को कहा जाता है फ्यूचर। इसको उर्दू में आप कह सकते हैं हाल, इसको आप उर्दू में कह सकते हैं माजी, इसको आप उर्दू में कह सकते हैं मुस्तकबिल। प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, हाल, मादी, मुस्तकबिल। हर वो ज़माना, हर वो वक्त जो कि जारी हो। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये मौजूदा ज़माना है, आप सुन रहे हो, रिसेंट टाइम में सुन रहे हो, एट अ टाइम, एक्यूरेट टाइम में सुन रहे हो, तो आप ये प्रेजेंट में सुन रहे हैं। मैं जब 2 घंटा गुजरने के बाद 2 घंटे पहले की बात करूँगा तो वो माजी में चला जाएगा, यानी गुजरा हुआ वक्त। कल का जो वक्त था वो गुजरा हुआ था।
اسی طرح فیوچر کیا ہے؟ فیوچر یہ ہے کہ آنے والا وقت، میں کل کی بات کروں گا تو وہ فیوچر میں چلا جائے گا، میں آج کی ابھی کی بات کر رہا ہوں تو وہ پریزنٹ ہے، میں پیچھے کی بات کر رہا تھا تو وہ پاسٹ ہے۔ تو ہر موجودہ وقت پریزنٹ ہوتا ہے اور ماضی ہر گزرا ہوا وقت کو ماضی کہا جاتا ہے، اسی طرح فیوچر ہر آنے والا وقت۔ تو میں نے کہا 3 جملے آپ کے سامنے رکھی اور اگزامپل دے کر سمجھانے کی کوشش کی کہ ٹینسز کیا ہے اور ٹینسز کے کتنے اقسام ہیں یا ٹینسز کے کتنے جو ہیں ٹائپس ہیں۔ تو ٹینسز جو ہے فرسٹ جو ہے وہ پریزنٹ ہے، سیکنڈ پاسٹ ہے اور تھرڈ ون جو ہے وہ فیوچر ہے۔ اسی طرح میں جب اگر بات کروں تو ٹینسز میں دوبارہ اگر یہاں اس فارم میں لکھتا ہوں، فرسٹ پریزنٹ ہے، سیکنڈ پاسٹ ہے، تھرڈ جو ہے وہ فیوچر ہے۔ اب اس سے آگے کی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہر زمانے کا انگلش کی جو انداز بیان ہے اس میں ہر زمانے کا جو ہے 4 موڈز ہیں۔ کتنے موڈز ہیں بھائی؟ 4 موڈز ہیں۔ پہلا ون جو ہے اس کو کہا جاتا ہے انڈیفینٹ، سیکنڈ کو کہا جاتا ہے کنٹینیوس، تھرڈ کو کہا جاتا ہے پرفیکٹ، فورتھ کو کہا جاتا ہے پرفیکٹ کنٹینیوس۔ تو ہم نے بات کی زمانہ، ٹینس کو زمانہ کہتے ہیں اور زمانے 3 ہیں، پریزنٹ، پاسٹ، فیوچر۔ اسی طرح ہر زمانے کے 4 موڈز ہوتے ہیں جن کو آپ موڈز کہہ سکتے ہیں۔ ہر زمانے کے کتنے موڈز ہوتے ہیں؟ 4 موڈز ہوتے ہیں۔ کیسے؟ لیٹ سپوز میں نے کہا پریزنٹ انڈیفینٹ، میں نے کہا پریزنٹ کنٹینیوس، میں نے کہا پریزنٹ پرفیکٹ، میں نے کہا پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس۔ اسی طرح میں نے کہا پاسٹ انڈیفینٹ، پاسٹ کنٹینیوس، پاسٹ پرفیکٹ اور پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس۔ فیوچر انڈیفینٹ، فیوچر کنٹینیوس، فیوچر پرفیکٹ، فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس۔ تو ٹینسز زمانے کو کہتے ہیں اور زمانہ کیا ہے میں نے اسٹارٹ میں اگزامپل دے کر آپ کو سمجھایا۔ اسی طرح پھر زمانے 3 ہیں، پریزنٹ موجودہ حال، موجودہ زمانہ، پاسٹ گزرا ہوا زمانہ، فیوچر آنے والا زمانہ۔ اسی طرح ہر زمانے کے 4 موڈز ہیں انگلش لینگویج میں۔ فرسٹ ون پریزنٹ ڈیفینٹ، پریزنٹ کنٹینیوس، پریزنٹ پرفیکٹ، پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس۔ اسی طرح پاسٹ انڈیفینٹ، پاسٹ کنٹینیوس، پاسٹ پرفیکٹ، پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس۔ فیوچر انڈیفینٹ، فیوچر کنٹینیوس، فیوچر پرفیکٹ اور فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس۔ تو یہ 4 چیزیں جو ہیں آپ ذہن میں رکھیں۔ انشاءاللہ مزید چیزیں جو ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ نیو کمر ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیے اور ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ کامنٹ باکس میں جا کے ہمیں اپنی آرا سے جو ہے وہ نوازیے اور جو بھی آپ کا سوال ہے وہ آپ کامنٹ باکس میں جا کے ہم سے شیئر کر سکتے ہیں۔ انہی چند باتوں کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔